बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाकिस्तान और दुनिया भर में उर्दू समझने और बोलने वालों को आगा शेख सवर का सलाम। पूरे मुल्क में इस वक्त एहतजाज शुरू हो चुके हैं। एहतजाज की तैयारियां इस वक्त शुरू हो चुकी हैं। लाहौर में, कराची में, सिंध में तफसीलात क्या तमाम चीजें आपके सामने रखेंगे। नून लीगी एमपीए को नंगा करने के, मारने की कहानी और तफसीलात हैं क्या, ये तमाम चीजें आपके सामने रखेंगे। दिल दिला देने वाली चीजें हैं। मौलाना फजल रहमान का अब एब्सोल्युटली नॉट इनकार और ये कहना कि अब हम एस्टैब्लिशमेंट के साथ नहीं चलेंगे। मामला कहां तक आके चल गए हैं, क्या तफसीलात हैं, तमाम तर चीजें आपके सामने रखेंगे। पंजाब में लाकानूनियत का बाजार गर्म। 7 साला बच्चे को हथकड़ियां लगा दी गई और मरियम औरंगजेब कहती हैं कि अगर आपको पंजाब जैसी सूरत हाल चाहिए तो आजाद कश्मीर में हमें वोट दें। तमाम तफसीलात के आपको आगाह करेंगे। नौरीन खान नियाजी के खिलाफ जो प्रोपेगेंडा चलाया जा रहा था उसकी अब क्या कहानी है, क्या तफसीलात हमारे सामने आई। एफआईए में जवाब जमा करवा दिया गया और नौरीन खान नियाजी क्या कह रही है, तमाम चीजें आपके सामने रखेंगे। शुरुआत हम नौरीन खान नियाजी से करते हैं और मुख्तसर आपको बताएंगे कि वो कौन सा नून लीगी एमपीए था जिसको बरहना करके उस पर तशद्दुद किया गया और ये कहानी हमें कसूर से आ रही है। कसूर से ये कहानी है क्या, ये तमाम डिटेल्स आपके सामने रखेंगे। लेकिन सबसे पहले हम आपको बताएं कि नौरीन खान नियाजी के ऊपर एक घटिया तरीन मुहिम शुरू की गई और इस मुहिम में तमाम जो एस्टैब्लिशमेंट के पट्टे खोर सहाफी थे उन्होंने जनाब आला उनके पट्टे खुले और फिर उन्होंने एक ऐसी मुहिम जो शुरू की जिसकी हमें मिसाल नहीं मिलती। उन्होंने ये कहा कि जी नौरीन खान नियाजी को कोई हक नहीं है कि वो शहदा पर बात करें, उनको कोई हक नहीं है कि वो पाक फौज पर बात करें और वहां पर हिंदुस्तान की आप बन जाए। उन पे तरह तरह की जो है वो कह लें कि आप उन पे मीम्स बनाई गई, उनकी जो है शक्लें बिगाड़ बिगाड़ कर दिखाई गई। एक पूरा प्रोपेगेंडा चलाया गया जो मैं आपको यहां पर नहीं दिखा सकता। लेकिन आपने ये समझना है कि ये क्यों किया जा रहा था। ये इसलिए किया जा रहा था कि डर और खौफ था कि नौरीन खान नियाजी कहीं जो राब्ते अब कर रही हैं और इस वक्त जो एक पंजाब में निकलने की मोबिलाइजेशन बन रही है कहीं वो निकल ना जाए। इसलिए उनके ऊपर जो 3 महीने पुराना जो पॉडकास्ट था उसकी एक छोटी सी क्लिप दिखाई गई और उस क्लिप के बगौर अब पूरा प्रोपेगेंडा चलाया गया। देखिए एक वक्त में मान भी लेना कि ये पॉडकास्ट बिल्कुल ठीक था, नौरीन खान नियाजी ने ये बात की है और बिल्कुल इस दलाइल पे खड़े होते, तो आपको ये मानना पड़ेगा, आप इसके इनकार नहीं कर सकते कि जिस मां का बेटा इसी रियासत ने अगवा कर कर उसको जो है कैद में डाला हो, जिसी रियासत ने उसके भाई को अगवा किया, वो इमरान खान अभी गिरफ्तार नहीं है। आपको याद रखना पड़ेगा कि इमरान खान इस वक्त अगवा है, 9 महीने से उनकी मुलाकात ना हो रही। उस मां का, उस बहन का हाल क्या हो रहा होगा। तो उस बहन के दिल में आपके लिए नरमी तो नहीं होगी। तो ये चीजें समझने से तमाम जो ये एस्टैब्लिशमेंट के पट्टाखोर सहाफी थे वो कासिर थे। अब एक लोंडा लपाड़ा जी उन्होंने भी एक स्पीच की। उन्होंने कहा कि देखिए मैं आपको दावत देता हूं कि आप यहां पर आए, मैं आपका मौके बताएं। और भाई आप तो वो शख्स हैं जो सब ताकतवरों के सामने बैठे होते हैं ना, ताकतवर आपको इशारा करते पे बंद करो उसको, बंद करो, तो आपकी पतलून के अंदर से आपकी सारी सहाफत निकल जाती है और आप वो शख्स हैं जो कहते हैं कि जी हाँ जी बंद कर दिया जाए, हम लोग बैठे, आपकी सांस सूख जाती है। इसको भी अभी ना करें प्लीज, मैं पहले सुन लूं सवाल। आप पिक्चर इसको वीडियो तो नहीं कर रहे, बंद कर दें जरा प्लीज। मरियम साहिबा गाड़ियां अलाउड नहीं होती। नहीं डाल। आपकी वो कौन सी गाड़ी थी जो नैब के दफ्तर के बाहर हिट हुई थी? वो थी लैंड क्रूजर थी। एक सेकंड जरा इसको काटे। तो आप किसको बुला रहे हैं? उस मां को जिसने इतनी बड़ी कुर्बानी दी, उसका बेटा इस वक्त जेल में, उसका भाई इस वक्त 9 महीने से कैद में। तो ये जो लोंडा लपाड़ा जी है ना, ये इस वक्त इस तरह की जो है ना चीजें करते रहते हैं। लेकिन मोहतरम नाज़रीन इकराम, जरा हम तारीख में चलते हैं और आपको बताते हैं कि जो फौज के खिलाफ बयानात दिए गए हैं ये कौन कौन सी शख्सियात थी और फौज के खिलाफ जो मंसूबात तैयार किए जाते थे, बयानात दिए जाते थे, वो असल में है कौन? छोड़ दो, अगर हमने आपकी शुरू की तो पता नहीं पाकिस्तान बनने से आज तक कितने जनरलों की शुरू हो जाएगी। और ये हमारे आपने 3 साल रहना है, उसके बाद आपने चले जाना है, हमेशा के लिए हमने रहना है। तो हमें मत तंग करो, अगर हमें तंग करने की कोशिश की तो हम आपकी भी इंसेंट बजा देंगे। इसके बाद अगर मैंने कभी सुना तो मैं खुद खड़ा होके एक पूरी लिस्ट निकालूंगा पाकिस्तान जब से बना है आज तक की, और फिर आप जवाब दें। फैज अमीन तो बेचारा खुद ही लाइन है। इस पाकिस्तान को बर्बाद कर चुका हूं, इस पाकिस्तान को तबाह कर दिया, इस पाकिस्तान को लहूलुहान कर दिया पाकिस्तान को। नवाज शरीफ आप पाकिस्तान तुम ठीक करो, खराब करें ये फौज के जनरल और ठीक करें नवाज शरीफ। आगे मैं इस बात पे कन्विंस्ड हूं कि डिफेंस बजट को
اور بھارت کے ساتھ جو پیس پروسیس ہے اس کو الگ الگ دیکھیں. میں DHA کے خلاف ہوں. میں سمجھتا ہوں کہ فوج کو پلاٹ نہیں بانٹنے چاہیے, جنرلوں کو پراپرٹی ڈیلر نہیں ہونا چاہیے. 65 میں فیک جو ہے وکٹری ڈکلیئر کی, وہ پوچھا آپ نے. انہوں نے سیاچین ہارا, آپ نے پوچھا ان سے. انہوں نے کارگل ہارا, آپ نے پوچھا. کوئی وزیر نہیں ہے کہ جب پاکستان کی فوج نے آزاد کشمیر میں جانے سے انکار کیا تھا تو یہ لشکر لے کے گئے, اور آج جو آزاد کشمیر آپ کے پاس ہے انہوں نے آزاد کروایا تھا. بلکہ ٹینز آف تھاؤزنڈز آف بلینز آف روپیز اینڈ ڈالرز جو ہے ہم نے پچھلے 58 سال پہ دفاعی بجٹ پہ خرچ کیے. اور داستان کیا ہے؟ 48, 65, 71, 84 اور 99. کوئی آزاد کمیشن جو ہے اس ملک کے نمائندوں کا اگر بٹھا دیں اور ان 5 جنگوں کی انکوائری کروائیں تو کسی بھی شخص میں ایک رتی بر بھی جو سیلف ریسپیکٹ ہوگا تو اس کا سر جو ہے جھک جائے گا. لیکن آج بھی یہ پوری امپیونٹی کے ساتھ اپنا سینہ چوڑا کر کے ڈیفنس بجٹ کو کلیم کر رہے ہیں اور مانگ رہے ہیں قوم سے. قوم کی ہڈیوں سے گوشت تک جو ہے انہوں نے نچوڑ لیا ہے اور اتار لیا ہے. اور ابھی نندن کی کیا بات کرتے ہیں. مجھے یاد ہے شاہ محمود قریشی صاحب اس میٹنگ میں تھے جس میں پرائم منسٹر صاحب نے آنے سے انکار کر دیا اور چیف آف آرمی صاحب تشریف لائے. پیر کانپ رہے تھے, پسینے ماتھے پہ تھے. پاکستان آپ نے اپنا پیٹ کاٹ کر جس فوج کو مارا ہے, جو فوج کو ہیلی کاپٹر لے کے دیے ہیں, جو فوج کو ہم نے ہوائی جہاز لے کے دیے ہیں, جو توپیں اور بندوقیں لے کے دی ہیں, آج وہی ہیلی کاپٹر توپیں اور بندوقیں پاکستانیوں کا خون کر رہے ہیں. جب واجپئی صاحب نے اس بات کا گلہ کیا کہ جناب دیکھیں ایک طرف تو لاہور ڈکلیریشن ہو رہا ہے اور دوسری طرف جو ہے وہ کارگل کا وہ مس ایڈونچر کر کے میری پیٹھ پر چھرا گھونپا گیا, میں نے کہا اور میں نے کہا بالکل واجپئی صاحب ٹھیک کہتے ہیں, آپ بھی رب کہتے ہیں, ہم بھی رب کہتے ہیں. جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب, یہ سوغات آپ ہی کی دی ہوئی ہے. آپ ہی اس مصیبت کی ہماری قوم کی پریشانیوں کا موجب ہیں. جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب, آپ نے ہماری اچھی بھلی چلتی حکومت کو رخصت کروایا, ججوں سے زور زبردستی سے فیصلے آپ نے لکھوائے. جنرل باجوہ صاحب, جواب آپ کو ہی دینا پڑے گا, آپ کو. اور جنرل فیض, یہ سب کچھ آپ کے ہاتھوں سے ہوا ہے, جواب بھی آپ کو دینا ہوگا. پاکستان کے جمہوری نظام اور اخلاقیات کو پاؤں تلے رونتے ہوئے آپ اس حد تک گر چکے ہیں کہ پہلے آپ نے کراچی میں چادر اور چار دیواری کو پامال کیا, رات کے وقت مریم نواز کے ہوٹل کے کمرے کا دروازہ توڑا, اور اب انہیں دھمکی دے رہے ہو کہ اگر وہ باز نہ آئی تو انہیں سمیش کر دیا جائے گا. میں خدائی لہجے میں دھمکیاں دینے والوں کو تنبیہ کرنا چاہتا ہوں کہ اگر کسی نے کوئی مذموم حرکت کی تو اس کے ذمہ دار عمران خان کے علاوہ جنرل قمر جاوید باجوہ, جنرل فیض حمید اور جنرل عرفان ملک ہوں گے. جو کچھ آپ نے کیا ہے اور کرتے چلے جا رہے ہیں, یہ سنگین جرم ہے جس کا آپ کو بہت جلد حساب دینا پڑے گا انشاءاللہ. پانچ کا ٹولہ نظر آ رہا ہے, جو سکرین پر نظر آ رہے ہیں آج پاکستان کے حالات کے یہ ذمہ دار ہیں. ان کا سرغنہ جنرل ریٹائرڈ فیض حمید تھا, جس نے اپنے آپ کو خود ہی پاکستان کا چیف آف آرمی سٹاف اپوائنٹ کر لیا تھا. اب آپ نے دیکھ لیا, یہ لمبی ویڈیو ضرور تھی لیکن دکھانا بڑا ضروری تھا ان تمام لوگوں پر جو اس وقت نورین خان نیازی پر بھونک رہے ہیں. معذرت, وہ بول نہیں رہے, وہ بھونک رہے ہیں. ان کے الفاظ آپ جا کے سن رہے ہیں, ان کی چیزیں جا کے سن رہے ہیں. اس لیے آج کے جو میرے الفاظ تھے وہ تھوڑے سے سخت ہوں گے, لیکن محترم ناظرین کرام, نورین خان نیازی نے جو FIA کا نوٹس آیا تھا اس پہ جواب جمع کروایا. وہ جواب کیا تھا یہ آپ سامنے دیکھ سکتے ہیں, اس کی چیدہ چیزیں ہم پڑھ بھی دیتے ہیں. نورین نیازی نے اپنے جواب میں موقع اختیار کیا کہ انہیں نوٹس باقاعدہ وصول نہیں ہوا بلکہ اس کا علم سوشل میڈیا سے ہوا. نوٹس میں الزامات شکایت کنندہ اور قانونی بنیاد پر واضح نہیں کی گئی, اس لیے ذاتی حاضری کا مطالبہ غیر مناسب ہے. انہوں نے تمام الزامات کی تردید کرتے ہوئے کہا کہ وہ قانون کے مطابق مکمل تعاون کریں گی, تاہم پہلی شکایت کی کاپی, مسئول الزامات, متعلقہ قانونی دفعات اور اسلام آباد میں ذاتی حاضری کی وجہ فراہم کی جائیں. ساتھ ہی واضح کیا
کہ یہ جواب ان کے آئینی اور قانونی حقوق سے دستبرداری نہیں ہے۔ اب نورین خان نیازی کے جو وکلا ہیں انہوں نے یہ موقف اختیار کیا ہے کہ کم سے کم پہلے آپ ہم پہ بتائیں کہ ہم پہ الزامات کیا ہیں۔ مطلب کہ نورین خان نیازی کا وہ کلپ جو انہوں نے منع کیا تھا سوشل میڈیا پہ آپ نے نہیں لگانا، اور اگر یہ بات ثابت ہو جاتی ہے تو ساری کی ساری جو قصوروار ہے تو وہ صحافی پہ آ جائے گا۔ اب احتشام بہلیم صاحب جو ہیں وہ بھی اس وقت شہر میں موجود نہیں ہیں، ان کو بھی جب نوٹس گیا تو ظاہری بات ہے، دیکھیں احتشام بہلیم نے وہ کلپ کاٹا اور کاٹ کر انہوں نے چینل کو پرووائڈ کیا، اور چینل کو انہوں نے یہ بتایا کہ آپ نے یہ کلپ نہیں لگانی۔ اب چینل کیا کرتا ہے کہ وہ پوری کی پوری جو کلپ ہوتی ہے، وہ مطلب کہ پورا کا پورا جو پوڈ کاسٹ ہوتا ہے، جو تقریباً گھنٹے کا پوڈ کاسٹ ہوتا ہے، وہ جناب اعلیٰ کاٹ دیتے ہیں، اور جو مخصوص کلپ جو احتشام بہلیم نے بھیجی تھی جس پہ انہوں نے کہا تھا کہ بھائی آپ نے یہ کلپ نہیں لگانی، وہ کلپ جا کے لگا دیتے ہیں۔ اب احتشام بہلیم کی یہاں پر غلطی نہیں ہے، آپ ذرا سمجھیے، انہوں نے یہ کلپ کاٹ دیا تھا۔ جو میری انفارمیشن ہے احتشام بہلیم نے وہاں پر چینل کو یہ تنبیہ کی کہ بھائی آپ نے یہ نہیں کرنا، لیکن بعد میں چینل نے یہ تمام چیزیں لگا دیں۔ اب یہ چینل 2-3 چینل ہیں جو احتشام بہلیم صاحب ہیں، وہ پبلک نیوز کے ساتھ بھی کام کرتے ہیں، اور جو یہ انٹرویو ریکارڈ کیا گیا تھا وہ جوان پاکستان کا جو چینل تھا اس کے لیے ریکارڈ کیا گیا تھا۔ اب جو جوان پاکستان چینل ہے، ذرا آپ جا کے اس کی اگر آپ ساری کی ساری ویڈیوز دیکھیں گے تو اس میں آپ کو معلوم یہ ہوگا کہ یہ بھائی لوگوں کا چینل ہے، اور آپ جانتے ہیں کہ بڑے بھائی بگ برادرز کون ہیں، اور وہ لوگ اس معاملے کو آگے لے کے جاتے ہیں۔ تو سب سے پہلے تو اس چینل کو آپ کو کہہ لیں کہ آپ کٹگرے میں کھڑا کرنا پڑے گا، اس کے اوپر بھی ایف آئی اے میں نوٹس دینا چاہیے، اس کو مینشن کرنا چاہیے کہ بھائی اس نے یہ ویڈیو کیوں لگائی۔ ان سب جو میں نے آپ کو پچھلی ویڈیو دکھائی، انہوں نے تو مین اسٹریم میڈیا پر آ کر یہ باتیں کی تھی۔ نواز شریف وہ شخص تھا جس نے ڈان نیوز میں یہ خبر دی تھی کہ ممبئی حملوں میں پاکستانی ادارے ملوث تھے۔ مطلب یہ تو وہ لوگ تھے جو پاکستانی اداروں کے خلاف یہ باتیں کرتے تھے۔ آپ کو کس نے حق دیا کہ بھئی آپ جا کے نورین خانم پہ بات کریں؟ آپ تو وہی لوگ ہیں۔ تو محترم آپ نے یہ سمجھنا ہے کہ اس وقت کیا گیم چل رہی ہے اور کیا چیزیں ہو رہی ہیں۔ آگے چلیں گے محترم ناظرین کرام، تو علیمہ خان کے ایک احتجاج کے بعد پورے ملک بھر میں احتجاج پھوٹ پڑا۔ کراچی کے اندر جس طرح سے لوگ نکلے، جو اس وقت لوگ نکل رہے ہیں، آپ ویجولز دیکھ سکتے ہیں کہ کراچی کے اندر 5-6 جگہوں پہ نکلے، اور اس تمام پروٹیسٹ کا جو آغاز کیا ہے وہ فہیم خان صاحب نے کیا، اور پھر اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ کراچی کے اندر مختلف شہروں میں مختلف لوگ خود ساختہ طور پر اپنی مدد آپ کے تحت احتجاج کرنے کے لیے نکلے۔ اور صرف کراچی میں نہیں، آپ یہ سندھ کے حالات بھی دیکھ لیں، سندھ کے اندر بھی موبلائزیشن سٹارٹ ہو چکی ہے۔ اور پھر اس کے بعد لاہور جیسے شہر میں آزاد رضاکار انہی کی ٹیم کے جو لڑکے لڑکیاں ہیں، انہوں نے یہ کمپین شروع کی، اور انہوں نے کمپین کر کے لوگوں کو بتایا، موبلائز کیا کہ حقیقت میں آپ کو کہاں پر نکلنا چاہیے، کیا کرنا چاہیے۔ تو محترم علیمہ خان کے صرف ایک پروٹیسٹ کی وجہ سے، ایک لانگ مارچ کی وجہ سے جو وہ سوات میں نکلی، اور یہ سوات جو علاقہ ہے یہ مراد سعید کا علاقہ ہے۔ پھر ادھر کے جو اگر ہم بات کریں جنہوں نے الیکشن لڑا اس میں بیرسٹر غور صاحب بھی ہیں، تو ان تمام جگہوں پر علیمہ خان جب نکل کے انہوں نے ببنگے دول اپنا موقف ریکارڈ کروایا، تو یقین جانیے پورے ملک میں ایک روح جو ایک مایوسی پھیل چکی تھی، اس کے بعد ایک انقلاب کی روح دوبارہ پھونک دی ہے علیمہ خان۔ تو علیمہ خان اس وقت جو نیریٹو لے کے چل رہی ہیں، یقین جانیے وہ نیریٹو سہیل افریدی، بیرسٹر غور ان کا تھا، جو یہ جو تحریک تحفظ آئین تھی ان کا تھا، لیکن ان سب نے اس نیریٹو کو ڈیمیج کیا ہے، تو اس لیے علیمہ خان نکلی ہوئی ہے۔ اور علیمہ خان آئندہ دنوں میں آپ کو پنجاب میں بھی نظر آئیں گی، اور آئندہ دنوں میں آپ کو کراچی میں بھی نظر آئیں گی۔ آگے چلیں تو مولانا فضل الرحمان صاحب کی ایک جنگ چھڑی ہوئی ہے، اور اس جنگ میں مولانا صاحب کے معافی بھی مانگی گئی، مطالبہ بھی کیا گیا، لیکن الٹا مولانا صاحب نے کہا کہ میں معافی نہیں مانگتا، بلکہ آپ کو معافی مانگنی پڑے گی، آپ کو اس بات پہ معافی مانگنی پڑے گی کہ آپ نے مجھ پہ طرح طرح کے الزامات لگائے، 80,000 کی لسی پینے کا مجھ پہ الزام لگایا، اور کہا کہ بھئی 2 دن میں کون بلا 80,000 کی لسی پیتا ہے۔ پھر انہوں نے کہا کہ وہ جرنل مجھ سے معافی مانگے جس نے مجھ پر یہ تمام الزامات عائد کی۔ اب مولانا صاحب کی بات یہ بہت سخت تھی، اس بات میں انہوں نے ایک بات اتنی زیادہ سخت کہی کہ جس کا کوئی مثال نہیں ملتا، اور پھر آپ کو سہیل افریدی صاحب کی وہ بات یاد آ جاتی ہے جس میں انہوں نے کہا تھا کہ مسجد میں وہ اپنے کتے باندھ دیتے تھے، اور پھر اس کے بعد ہم نے ڈی جی آئی ایس پی آر صاحب کا ایک سخت رد عمل دیکھا اس موقع کے اوپر۔ لیکن اب یہاں پر جو مولانا فضل الرحمان صاحب بات کر رہے ہیں نا، یہ انتہائی سخت ہے۔ انہوں نے یہ بات کی کہ جو ٹانگ ہے، ٹانگ کا جو شہر ہے، اس کے اندر
हमारे लोगों को मारा गया, शहीद कर दिया गया, और वहां की जो पुलिस थी उसने ये बात की है कि अब हम आपका साथ नहीं देंगे लड़ने में, हम आपके साथ शाना बशाना नहीं लड़ेंगे, और हम जब हमारे शहीद हो जाएंगे तो हम किसी फौजी जनरल को जो है अपने जनाजे में शरीक नहीं होने देंगे। तो ये बहुत सख्त बात थी। मतलब एक तरफ तो नूरीन खान नियाज़ी पे ये टाउटों के पट्टे खुल गए और ये दावे कर रहे हैं इनकी हुब्बल वतनी जा चुकी है, लेकिन यहां पे मौलाना साहब के लिए कोई बात नहीं करेगा, कोई नहीं बोलेगा जी बड़ी सख्त बात हो रही है। तो ये एक ही पाकिस्तान में बैक वक्त दो दस्तूर चल रहे हैं, तो आपने ये जान लेना है कि इस वक्त हक पर कौन है और कौन नहीं है। आपने ना ये बात याद दिलवाते रहना है कि मौलाना साहब आप वो शख्स थे जो रिजीम चेंज का हिस्सा बने। इसी एस्टैब्लिशमेंट ने उन चीजों से आपको नवाजा जिनके आप कभी हकदार ही नहीं थे। भाई आप इतने इनकलाबी हैं, छोड़ दे रिजर्व सीट, आपको जो एस्टैब्लिशमेंट ने दिया हुआ छोड़ देना, आप करें फिर इनकलाब की तरह जो आप काम कर सकते हैं। मोहतरम नाज़रीन किराम की तमाम चीजें, लेकिन अब अपनी उस मेन बात पर आते हैं जिसपे जनाब आला कहा गया कि एक नून लीगी एमपीए को बिरहना करके मारा गया। यही बात इसी कॉन्फ्रेंस में की गई जहां पर मौलाना साहब ने खिताब किया। ये बात करने वाले थे सरदार मजीद साहब, इनका नाम है, और इन्होंने बात की कि जी कसूर के अंदर एक नून लीगी एमपीए है, वो मौलाना साहब से माफी का मुतालबा कर रहा है। अब ये जो माफी का मुतालबा करने वाला है, इसको इसलिए ये करना पड़ रहा है कि एक दफा कसूर के डीपीओ ने इनको बरहना करके मार पड़वाई। उन्होंने जो वर्ड यहां पर यूज किया था वो था नंगा करके मारने का। मैं यहां पर बरहना, ताकि थोड़े से इखलाकी पैमाने हमारे कायम रहे, तो इस वक्त उन्होंने ये अल्फाज यूज करे कि उनको नंगा करके मारा गया। और यहां पर वो फिर उसके बाद मरियम नवाज शरीफ से जाके माफी मांगते हैं, गोया वो फिर नून लीगी एमपी है। तो अब उन्होंने बात क्या की, आप बात सुन लें। तो मैं गुजारिश करूं कि कसूर का जिला जो है वहां पे एक चमुना सा सियासतदान है। चमुना शायद यहां कुछ लोग चमुने का मतलब समझते हूं या ना। उस चमुने ने अपने कद से ज्यादा छलांग लगाने की कोशिश की और उसने दावा किया है, उसने ख्वाहिश का इजहार किया है कि मौलाना जो है ये माफी मांगे अपने बयान में। ये उसने इसलिए किया है कि उसने ताजा ताजा माफी मांगी। डीपीओ कसूर ने जब उसको नंगा किया तो वो भागा भागा गया और उसने मोहतरमा मरियम नवाज से जाके माफी मांगी। उन्होंने बताया कि जब वो नून लीगी एमपीए जो था वो अपने दायरा अख्तियार से आगे बढ़ने लगा तो फिर उनको मारा गया, बरहना करके मारा गया, और जो उसने माफी मांगी है उसकी वजह से आज उसको दोबारा जो है ना मौलाना साहब से माफी का मुतालबा करना पड़ा है। ये तमाम सूरत हाल थी जो मौलाना साहब के साथ रखी गई। मौलाना साहब लेकिन इनकलाबी बने हुए हैं, लेकिन ये कितना देर तक चलता है इनका ये इनकलाबी वाला टेन्योर, ये हमें देखना है। मोहतरम नाज़रीन, पंजाब के सूबे में अगर हम वापस हैं तो पंजाब में इस वक्त जो हालात रखे जा रहे हैं, जो ला कानूनियत के हालात रखे जा रहे हैं, शुरुआत हुई पाकिस्तान तरीके इंसाफ से और अब वो शुरू हो चुका है आम शहरियों के अंदर। ये 7 साल बच्चे की आप क्लिप देखिए जिसके हाथ में हथकड़ियां लगी हुई हैं। अब इस बच्चे पे इल्जाम क्या हो सकता है? गेस कीजिए। चोरी का, डकैती का क्या इल्जाम हो सकता है? इस बच्चे पे ज्यादती का इल्जाम है। इस बच्चे की उम्र 7 साल है। अब ये जान लीजिए कि जो बच्चा है जिसकी उम्र 7 साल है, आपने ये याद रखना है कि 7 साल का बच्चा माइनर एक्ट में आता है। अब जो माइनर होता है, जो 7 साल का बच्चा होता है, उस पे माइनर एक्ट जो पाकिस्तानी कॉन्स्टिट्यूशन है वो क्या कहता है? जनाब, पाकिस्तान में जुवेनाइल जस्टिस एक्ट JJSA 2018 के तहत 7 साल बच्चे को हथकड़ियां, हैंडकफ पहनाना कानूनी ममनू है। एक 7 साल बच्चे पे इल्जाम लगना, मेरी तो अकल इसको कबूल नहीं करती। हाँ, 14 साल 15 साल ये वो एज होती है जिस वक्त आपकी कोई हार्मोन्स जो हैं वो चेंज होते हैं और आपकी जवानी जो है वो आ रही होती है, लेकिन 7 साल बच्चे पे इल्जाम लग जाना और फिर उसको हथकड़ियां पहना देना। भाई आप अपने JJSA कानून के मुताबिक 2018 का जो एक्ट है उस पर ही कम से कम अमल दरामद कर लेते, लेकिन आपने ये भी बेहतर नहीं समझा। मतलब उस बच्चे को उसकी मां के सामने हथकड़ियां लगा के लाया गया, उस पर भी इल्जाम है ये। और मैं ये समझने से भी कासिर हूं कि 7 साल बच्चा ये सब कर सकता है। तो ये नाज़रीन इकराम सूरत हाल है पंजाब के रूल ऑफ लॉ की। यहां पर ना मरियम औरंगजेब साहब कहती हैं कि अगर आजाद कश्मीर को पंजाब जैसी तरक्की चाहिए ना तो आप जो है ना किसको वोट देंगे? शेर को वोट देंगे। मरियम नवाज शरीफ जैसी कश्मीर में ग्रीन बसें चाहिए,
तो फिर कश्मीरी वोट किसको देंगे? शेर को देंगे। अगर आप लोगों को 11 अरब का जहाज चाहिए, शेर को देंगे। अगर आपको 2 करोड़ के टायर चाहिए, शेर को देंगे। अगर आपको आपके ही स्कूलों में इलेक्ट्रिसिटी नहीं चाहिए, शेर को देंगे। अगर आपको आपके अस्पतालों में नाकिस निजाम चाहिए जिसमें आपके बच्चों को एड्स हो जाए एक ही इंजेक्शन बार बार यूज करने से, तो फिर मोहतरम शेर को देंगे। अगर आपको आजाद कश्मीर में सुतरा पंजाब चाहिए जिसमें आपके ही वर्कर जो उसमें भर्ती हो फिर वो उनको तनख्वाह ना मिलने पर अपने आप को आग लगाएं, खुदकुशियां करें, तो फिर आप शेर को देंगे। अगर आपको पीरा फोर्स जैसी फोर्स चाहिए जो आपकी सब्जियों के ऊपर पैर रखे खड़ी हो, तो आप शेर को देंगे। अगर आपको आजाद कश्मीर में 1000 जुडिशियल मर्डर करवाने हैं, तो आप शेर को देंगे। तो आपने अगर ये काम करवाने तो आप बिला किसी तबसरा आप जाके नून लीग को वोट दीजिए। तो मरियम औरंगजेब साहिबा को ना ये बात करते हुए शर्म भी नहीं आती, मतलब कि इनको शर्म कहां आती है। इनसे पूछा गया जहाज क्यों लिया, उन्होंने कहा जी लिया है भाई, क्या कर लेंगे आप। तो ये इनकी इस वक्त हालात हैं। जुल्म का जो निजाम है ना वो ज्यादा देर तक कायम रहने वाला नहीं होता। जालिम जितना मर्जी मजबूत हो, एक ना एक दिन उसका आता है जब वो अपने जुल्म के ही पहाड़ में बसम हो जाता है। तो ये वक्त आ चुका है जिसमें आप देख रहे हैं कि कश्मीर में लोग निकले हुए हैं। कश्मीर के भी हालात हम देख रहे हैं कि दोबारा से जो है ना उन्होंने एहतजाज की कॉल दे दी है और कुछ दिनों में आप देखेंगे कि कश्मीर में लोग निकलना शुरू हो जाएंगे। बलोचिस्तान में आवाम निकली हुई है और यहाँ पर अलीमा खान जगह जगह जाके अपने भाई का मौक़िफ़ और जमहूरियत का पलमबरदार बनी हुई है, जमहूरियत का परचम जो है वो लहरा रही हैं। और फिर उसके बाद कराची में, सिंध में, मैंने आपको बताया लाहौर के अंदर मोबिलाइजेशन शुरू हो चुकी है। और फिर उसके बाद आप देख रहे हैं कि पूरे मुल्क में एक एहतजाजी सूरत हाल बन चुकी है जो आने वाले दिनों में आप एक बड़ा एहतजाज देख सकते हैं। अभी तक के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान पा इंदाबाद।